Review on अस्सलाम वालेकुम, review. वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू। होप कि आप सब खैरियत से होंगे, बहुत खुश होंगे। आज ही एक रिव्यू के ऊपर मैंने अपना रिव्यू देना है आपको, और वो रिव्यू है ड्रामा सीरियल बरज़ख के बारे में। बहुत हीटेड डिबेट जो है वो सोशल मीडिया पे चल रही है, पूरी पूरी कैंपेन्स चल रही हैं। कुछ लोग इसके हक़ में हैं, कुछ लोग इसको प्रेज़ कर रहे हैं, कुछ लोग जो हैं वो बहुत खफा हैं कि ये आप लोगों की जुर्रत कैसे हुई इसको जो है यूट्यूब के ऊपर लॉन्च करने की, ऑन एयर करने की। ड्रामा जो है वो बिल्कुल इस लायक नहीं है। तो मुझे भी हैरत हुई कि ऐसी क्या इसमें ऐसी चीज़ें हैं कि इसके बारे में इतनी ज़्यादा जो है वो हीटेड डिबेट्स हो रही हैं और लोग एक दूसरे के ऊपर पर्सनल अटैक कर रहे हैं। इसमें हमारे बहुत नामी गिरामी लोग जो हैं वो इस फ़ाइट में, कैट फ़ाइट में शामिल हैं, और उसमें अपने बड़े बड़े डिज़ाइनर्स हैं, उनकी आपस में जो है वो बहुत ज़्यादा तू मैं चल रही है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ ये शेयर किया जाए। और यही होता है जब इस किस्म के रिव्यूज़ के साथ आप हाइप क्रिएट करते हैं। होंगे बदनाम तो क्या नाम ना होगा कि मुतरादिफ। इसके जो लोग इसके हक़ में हैं वो तो चलें, उनकी तो कोई सुन रहा है या नहीं सुन रहा है। लोग इसके ख़िलाफ़ हैं, उनकी बहुत सारे लोग सुन रहे हैं और जा के जो है वो ट्यून इन कर रहे हैं यूट्यूब पे कि देखें तो सही कि आखिर ऐसा क्या है। और ये ड्रामा सीरीज़ बरज़ख जो है वो ज़िंदगी के लिए मेरे ख्याल से प्रोड्यूस किया गया था। पहले जिस तरह से एक और ड्रामा सीरीज़ हमने भी पिछले दिनों देखा, उसमें भी बोल्ड सब्जेक्ट्स को जो है वो हाईलाइट किया गया था, उनको एड्रेस किया गया था और उनकी ड्रामेटाइजेशन की गई थी। तो जब भी कभी आप माशरे की बुराइयों को हाईलाइट करना चाहते हैं या उनको जो है वो लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं, तो उसकी ड्रामेटाइजेशन जो है वो एक बहुत बड़ा मीडियम है। उसके थ्रू आप एजुकेट भी कर सकते हैं लोगों को और मोटिवेट भी कर सकते हैं लोगों को। तो ये अपना ही हर इंसान का टेक होता है कि वो किसी चीज़ से क्या सीखता है, क्या नहीं सीखता। अब मैं इन सारे जो तज्जिए और तबसरे लोगों के सुन रही थी और मैं चाह रही थी कि मैं भी इसके बारे में बात करूं। तो पहले तो बात ये है कि जब अगर कोई ड्रामा या कोई भी कंटेंट जो है वो किसी एक माशरे के जो है वो स्टैंडर्ड्स से के जो है वो मुनाफी होता है, तो उसके लिए एक सेंसर बोर्ड नामी एक इदारा मौजूद है जो कि उसको ऑन एयर नहीं होने देता किसी भी मेन स्ट्रीम या सरकारी टीवी के ऊपर या मीडिया के ऊपर, उसको नहीं आने देता। अब बरज़ख चूँकि ऑनलाइन आपने देखा कि यूट्यूब के ऊपर ऑन एयर किया गया है, तो इसका ये जीता जागता सबूत है कि हमारे पाकिस्तानी सेंसर बोर्ड के मुताबिक ये ड्रामा नहीं था, लिहाजा किसी भी चैनल ने इसको बाय नहीं किया। और यूट्यूब पे इसको जो है वो ऑन एयर करने का सबसे बड़ा मकसद यही था कि जो लोग इसको देखना चाहें वो देख लें और जो ना देखना चाहें वो ना देखें। कोई कंपल्सरी नहीं है, ठीक है ना। तो आपको यूट्यूब पे ड्रामा देखने के लिए ट्यून इन करना पड़ता है, उसका नाम लिखना पड़ता है, उसका एपिसोड पुट करना पड़ता है, एंड देन यू गॉट टू सी ऑल दैट कंटेंट। तो जो लोग इसके मुखालिफ हैं वो इसकी पब्लिसिटी में ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। ठीक है, बोल्ड सब्जेक्ट्स हैं, नहीं जो है एक माशरे के एक तबके का मानना है कि उसको इतना ओपनली नहीं दिखाना चाहिए क्योंकि दिखाने से, लेकिन मेरा एक पॉइंट ये है कि ये सारी जो बातें हैं, क्या माशरे की बुराइयों को एक्सप्लेन करने से या उनको उजागर करने से या उनके बारे में निशानदही करना जो है वो इतना बुरा है? क्या हमारे माशरे में इस वक्त LGBTQ का मसला दरपेश हमें नहीं है? क्या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स जो हैं वो हमारे माशरे में नहीं पाए जाते? क्या जादू टूना तावीज़ गंडे जो हैं वो हमारे माशरे में नहीं पाए जाते? और जिन परी भूत प्रीत और ये इस किस्म की जो तकादात हैं वो क्या हमारे माशरती रवैयों में शामिल नहीं है? अगर ये सब चीज़ें शामिल हैं तो फिर उस पे एक ड्रामा अगर बन गया तो आप उसको इतना बढ़ के इतना उसको हाईलाइट कर रहे हैं कि जो लोग उनको नहीं भी देखना चाहते थे वो लोग भी अब जाके देखेंगे कि ऐसी क्या इसमें ख़ास बात आ गई है कि हमें जो है ना वो सब लोग पहले ही आगाह कर रहे हैं कि नहीं नहीं आपने ये नहीं देखना। आपको पता है कि इंसानी जिबिल्लत है, जिस चीज़ से रोका जाए वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती है लोगों के लिए। तो वो ख़वातीन हज़रात जो इसकी बुराई में इतना बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करें, एक्चुअली वो इसकी पब्लिसिटी कर रही हैं। शायद यूट्यूब के ऊपर कई ड्रामाज आते हैं जाते हैं, लोग रिक्वेस्ट करते हैं उनको देखें, कोई शायद ना देखता या कुछ लोग देखते देखते तो उनमें से वो लोग ही देखना इसको चूज़ करते जो ऑलरेडी उन इश्यूज़ को देखना चाहते हैं या एड्रेस करना चाहते हैं या उनके अंदर इंटरेस्ट है, तो दे वांट टू सी इट। तो जब भी कोई चीज़ एक ऐसे ओपन प्लेटफॉर्म के ऊपर होता है, सोशल प्लेटफॉर्म के ऊपर होता है, तो पीपल चूज़
ٹو سی اٹ اور ناٹ ٹو سی اٹ. تو آپ جب اس کی پبلسٹی میں پورا بھرپور زور و شور سے کردار ادا کر رہی ہیں تو پہلے آپ کو اپنے اوپر بھی تھوڑا سا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے کہ کہیں آپ انکانشیسلی اس کو یا کانشیسلی اس کی پبلسائز تو نہیں کر رہے ہیں کہ کچھ لوگوں نے تو نہیں دیکھنا تھا, آپ نے ان کو کہا کہ ہائے ہائے اس میں یہ بھی ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے, تو جو لوگ اس طرح کا کانٹینٹ دیکھنا چاہتے ہیں تو فٹافٹ چلے جائیں گے. اب پاکستانی آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ ایسی قوم ہے جو پون دیکھنے میں نمبر 1 ہے پوری دنیا میں, اور وہاں آپ سمجھ رہے ہیں کہ اتنے ہم معصوم ہیں, ہم نارملائز کر رہے ہیں ان چیزوں کو. جی آلریڈی نارملائز ہیں یہ ہمارے معاشرے کے اندر, اب سے نہیں ہمیشہ سے پوری دنیا کے اندر ہیں. ہمارے مذہب کے اندر منع ہے, تو جن کو پتہ ہے کہ ہمارے مذہب کے اندر یہ چیزیں منع ہیں وہ یہ نہیں دیکھیں گے, اور اگر دیکھیں گے بھی تو وہ اس سے کوئی سیکھ حاصل نہیں کریں گے. اور جو لوگ آلریڈی ان چیزوں کو انجوائے کر رہے ہیں تو وہ ان کے لیے تو یہ کوئی میٹر ہی نہیں کرتا کہ اس کو کوئی دکھائے یا نہ دکھائے. تو پلیز جو لوگ ایسی ڈیئرنگ قسم کی جو ہے وہ حرکتیں کرتے ہیں کہ ایسی چیزوں کو اجاگر کرتے ہیں, ظاہر سی بات ہے جب آپ ڈرامٹائزیشن کرتے ہیں تو آپ ویور کو دکھاتے ہیں, حقیقت سے قریب تر معاملات دکھاتے ہیں. آپ نہ دیکھیں اگر آپ کو کوئی اس سے تکلیف ہے. اور پھر ایک اور طبقہ جو ہے وہ جو اس کی سپورٹ میں آیا ہوا ہے, ان تمام ان کو پرسنل لے رہا ہے کہ جیسے LGBTQ کے اوپر اگر آپ نے بات کر لی تو ہم اس کو نارملائز کر رہے ہیں تو آپ ہمیں کرنے دیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ اس طبقے سے تعلق رکھتے ہیں جن کے لیے یہ سب چیزیں نارمل ہیں تو آپ کائنڈلی دوسروں پہ جن کو یہ پسند نہیں آیا یا جن کو لگتا ہے کہ یہ ایک فیملی اسٹینڈرڈ کا ڈرامہ نہیں ہے ان کے اوپر پرسنل اٹیک مت کیجیے, کیونکہ ایوری بڈی is allowed to see what they want to see, what they want to watch, ٹھیک ہے نا. اور ہر بندے کسی کے اوپر گن پوائنٹ پہ کسی نے نہیں کہا کہ آپ جا کے یہ ڈرامہ ضرور دیکھیں. اگر آپ نہیں دیکھنا چاہتے, آپ کو پسند نہیں آ رہا, آپ نہ دیکھیں. آپ کے بچوں کو آپ اتنا ہائی لائٹ کریں گے تو وہ بھی جا کے دیکھیں. کیوریاسٹی تو آپ نے کریٹ کر دی, بس تو آپ نے کریٹ کر دی کہ آپ جا کے دیکھیں. اب جو لوگ نہیں دیکھنا چاہتے تھے وہ بھی دیکھیں گے. تو کائنڈلی جب اس قسم کے آپ لوگ تبصرے کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں دیکھا کریں کہ اس کی دونوں نیگیٹو اینڈ پازیٹیو دونوں قسم کے جو ہیں وہ اثرات جو ہیں وہ مرتب ہوں گے معاشرے کے اوپر. اور سم ٹائمز آپ اس چیز کو کرٹیسائز کر کے پبلسائز کر رہے ہوتے ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ ریئیکشن دینے سے پہلے تھوڑا سا سوچا کریں کہ کیا آپ کا ریئیکشن اور لوگوں کو موٹیویٹ تو نہیں کر دے گا اور اس چیز کو پبلسائز تو نہیں کر دے گا کہ وہ جو لوگوں نے نہیں بھی ایک چیز دیکھنی وہ آپ کی ان جو ہے وہ منہ شگافیوں کی وجہ سے وہ پھر دیکھنا شروع کر دیں گے. سو پلیز ایک دوسرے کے ساتھ یہ وار کیٹ فائٹ شروع کرنے سے پہلے دیکھا کریں کہ اس کا امپیکٹ کیا پڑنا ہے. آپ کے لائکس تو بہت زیادہ ہو جائیں گے, ایک ڈبیٹ بھی شروع ہو جائے گی, بے تحاشا کامنٹس بھی آ جائیں گے, سب کچھ آ جائے گا, لیکن آپ نے اس کو پبلسائز کرنے میں وہ کام کیا ہے جو شاید ان کی PR جو ایجنسیز ہیں وہ بھی کرنے میں ناکام رہی ہوں. سو اگر آپ کا ایک میچور مائنڈ ہے, آپ ایک میچور مائنڈ کے ساتھ سے ایک آرٹ فارم کی طرح لینا چاہتے ہیں تو جا کے دیکھیں برزخ. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں اس قسم کا کانٹینٹ جو ہے وہ نہ بننا چاہیے اور نہ ہی بکنا چاہیے تو اس کو نہ دیکھیں, تاکہ جو بنانے والا ہے اس کو ایسا فیڈ بیک ملے کہ وہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرے. اس کا بہترین حل یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ انکریج نہ کریں, ویوز اینڈ لائکس مت دیں, تاکہ آپ کے پاس پاور ہے یہ ویوز اینڈ لائکس نہ دینے کی, تاکہ اگلا انسان جو ہے وہ آئندہ اس طرح کا گھاٹے کا سودا نہ کرے. جب آپ ہیٹ میں بھی دیکھ رہے ہیں تو وہاں پہ یہ نہیں لکھا ہوتا کہ ہیٹ ویو ہے, یہ ویو ہی کاؤنٹ ہوتا ہے. تو اگر آپ نہیں کسی چیز کو دیکھنا چاہتے, پسند نہیں کرتے, تو اس کو پروموٹ بھی نہ کریں کسی بھی حوالے سے, پازیٹیو اور نیگیٹو نہ کریں. چیزیں بنتی ہیں, آتی ہیں, لوگ نہیں دیکھتے ہیں اور وہ چلی جاتی ہیں. جب آپ کے پاس پاور یہ ہے کہ ناٹ ٹو ویو, ٹھیک ہے. تو اس کے بارے میں ضرور سوچیں, مجھے دیں اپنا فیڈ بیک. اللہ حافظ.